बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान पाकीज़ा खान। आप सबको खुश आमदीद कहना चाहूँगी आज के इस प्रोग्राम में। नाज़रीन, जैसा आप सब जानते हैं कि DGISPR साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें जो सवालात उठे हैं, जो चीज़ें आप सबके सामने वो लेकर आए हैं, चाहे वो पाकिस्तान के मुतल्लिक हों, बलूचिस्तान के मुतल्लिक हों, और जितनी प्रॉक्सीज़ जो हैं वो एक्टिव हुई हैं बलूचिस्तान में, भारत का जो चेहरा है वो बेनकाब हो गया है। उसका चेहरा एक्सपोज हो गया है कि वो किस तरह लोगों को जो है वो एक्सपोज कर रहा है, किस तरह लोगों को बलूचिस्तान के ख़िलाफ़ कर रहा है, कितनी कितनी अमाउंट की डीलिंग्स जो हैं वो हो गई हैं, कहाँ से डीलिंग्स हुई हैं, किस तरह हुई हैं। और बलूचिस्तान में जो लोग चाहे वो एक ऑर्गेनाइजेशन की शक्ल में हो, चाहे वो एक तहरीक की शक्ल में हो, उनकी शक्लें जो हैं वो भी एक्सपोज हो गए हैं कि वो किन का एजेंडा जो है वो लेके आगे काम कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह बातचीत होती रहेगी। आप सबको बताते चलूँ नाज़रीन कि कराची में भी अभी एक थ्रेड अलर्ट जो है वो आया है। लश्कर जंगवी और मजीद ब्रिगेड जो है, इन दोनों का एक आपस में कनेक्शन जो है वो हुआ है। एक कन्वर्सेशन बीच में हुई है कि हमारे जो चाइनीज़ है जो वहाँ पे काम कर रहे हैं, जो उनके कौंसल्स वगैरह हैं, और आपको पता है कि कराची और गवादर का कितना फ़ासला है, जो CPEC का काम हो रहा है उसके तहत ट्राई कर रहे हैं कि वो चाइनीज़ को जो है वो किडनैप कर ले। तो अल्लाह पाक रहम फरमाए, इंशाल्लाह जो हमारे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं वो इस पर काम कर रही हैं और जल्द से जल्द जो है वो आप सबको जो है वो खबरें इंशाल्लाह मिल जाएंगी। नाज़रीन, बताते चले आप सबको कि जितने इंसिडेंट बलूचिस्तान में हुए हैं, जैसा आप सब जानते हैं कि हमारे गेस्ट भी हमारे साथ हर प्रोग्राम में होते हैं, उनकी भी हमारे सवालात होते हैं, वो आप सबके सामने रखते हैं, उनके भी पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं, वो भी आप सबके सामने रखते हैं। तो आज भी बाबर यूसुफज़ई साहब जो हैं वो हमारे साथ तशरीफ़ फरमा रहे हैं, उनकी जानिब बढ़ते हैं कि वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी, वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच सर फॉर कमिंग। जैसा आप जानते हैं कि DGISPR साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। सर, आप क्या समझते हैं कि मतलब देखिए इंडिया मतलब इतनी बुरी तरह एक्सपोज हो गया है और DGISPR ने मतलब सबूतों के साथ चीज़ें जो हैं वो सामने रखी हैं, तो आप क्या समझते हैं कि इसका आगे हल क्या होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदा करे मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसले गुल जिससे अंदेशा ज़वाल ना हो, यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे बरसों, यहाँ से खिदा को भी गुजरने की मजाल ना हो। बिल्कुल जिस तरह कल DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ साहब और सेक्रेटरी दाखिला उमर खुर्रम आगा साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो फैक्ट्स रखे हैं, जो हकाइक रखे हैं, वो पूरी दुनिया के लिए उनकी आंखें खोलने के लिए काफ़ी हैं। देखें, DGISPR ने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि 2009 से लेकर 2025 तक हम भारत को 6 डोजियर दे चुके हैं। डोजियर क्या होता है? डोजियर ये होता है कि अगर आपका मुल्क किसी दूसरे मुल्क में दरअंदाजी में, दखल अंदाजी में मुलविस होता है और किसी मुल्क के पास सबूत होते हैं, तो वो सबूत उन्होंने भारतीय वज़ीर आज़म को भी दिए, भारतीय हुकूमत को भी दिए, भारतीय वज़ारत ख़ारजा को भी दिए, और आखिरी डोजियर जो था 2025 में वो अक़वाम मुत्तहिदा को भी हमने भेजा है कि देखें भारत किस तरह से बलूचिस्तान के हालात ख़राब करने में मुलविस है। आया कि कुलभूषण यादव हो, आया कि अशोक चतुर्वेदी हो, आया कि अभी जो खुजदार वाक़ये में जिसने ये सारा इंसिडेंट किया था, सारा प्लान किया था, BLA का जो एक कमांडर था जो मुर्दार हुआ है, मुर्तज़ा बलोच, वो हो, उन सब के बारे में जो सबूत थे हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने, हमारी रियासत पाकिस्तान ने भारत के सामने रखे हैं, भारत के सामने पेश किए हैं। हम इल्ज़ाम नहीं लगाते, हम सबूत से बात करते हैं, हम एविडेंस पर बात करते हैं, हम हकाइक पर बात करते हैं। भारत पाकिस्तान में दरअंदाजी में मुलविस है, भारत पाकिस्तान में दखल अंदाजी में मुलविस है। और अब आप देखें, फितनतुल हिंदुस्तान हो या फितनतुल ख्वारिज हो, ये मिलकर पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं, पाकिस्तान को जो है ना उसमें अमन तबाह करना चाहते हैं। जैसा कि आपने बताया कि चाइनीज़ जो हमारे भाई हैं जो कराची में काम कर रहे हैं, जो गवादर में काम कर रहे हैं, उन्हें थ्रेट्स है। उन्हें थ्रेट किस वजह से है? वो पाकिस्तान की डेवलपमेंट में अपना शेयर डाल रहे हैं, वो पाकिस्तान की तरक्की में अपना हिस्सा डाल रहे हैं। चाइनीज़ अपने मुल्क से आकर CPEC को कामयाब बना रहे हैं। उनकी पूरी ये कोशिश है कि पाकिस्तान माशी तौर पर मुस्तहकम हो, पाकिस्तान अपने पाँव पर खड़ा हो। तो हमारे चाइनीज़ भाई, हम चाइना की जो खिदमात हैं उसे बिल्कुल फरामोश नहीं कर सकते। चाइना के हम पर बहुत एहसान है, चाइना हमारा बहुत अच्छा दोस्त है। मैं पूरी चाइनीज़ कौम को खिराज तहसीन पेश करता हूँ पाकिस्तानी कौम की तरफ से। हमारी दोस्ती जो है इंशाल्लाह वो पहाड़ों से ज़्यादा ऊंची, समंदर से ज़्यादा गहरी और शहर से ज़्यादा मीठी है और रहेगी इंशाल्लाह। लेकिन ये जो फितनतुल ख्वारिज है, फितनतुल हिंदुस्तान है, इनसे हमारी दोस्ती बर्दाश्त नहीं होती। ये यही चाहते हैं कि ये हमारे चाइनीज़ भाई जो है उन्हें नुकसान पहुंचाए, लेकिन पूरी पाकिस्तानी कौम अपनी चाइनीज़ भाइयों के साथ है, चाइनीज़ कौम के साथ है। यहाँ पर जो अगर चाइनीज़ इंजीनियर सर्व कर रहे हैं, हम उनके शाना बशाना इंशाल्लाह हम उनकी हिफाजत करेंगे और हम भारत की प्रॉक्सीज़ को बेनकाब करते रहेंगे, हम भारत की प्रॉक्सीज़ को एक्सपोज करते रहेंगे। कल जैसे DGISPR ने देखें बड़ा डिटेल में बताया कि किस तरीके से उन्हें फंडिंग होती है, किस तरीके से वो प्लानिंग करते हैं, किस तरीके से वो स्ट्रेटजी बनाते हैं, उसके बाद मासूम
معصوم اور بے گناہ لوگوں کو نشانہ بناتے ہیں. وہ سیکورٹی فورسز سے نہیں لڑ سکتے, ہماری آرمی سے نہیں لڑ سکتے. یہ فتنۃ الہندوستان ہو یا فتنۃ الخوارج ہو, ان کے اندر اتنا دم نہیں ہے, ان کے اندر اتنا ایمان نہیں ہے, ان کے اندر اتنا جذبہ نہیں ہے کہ ہماری افواج پاکستان سے لڑیں. یہ لڑتے کس سے ہیں؟ یہ سافٹ ٹارگٹس کو نشانہ بناتے ہیں, یا ہمارے معصوم بچوں کو نشانہ بناتے ہیں, یا ہمارے معصوم شہریوں کو نشانہ بناتے ہیں. انشاءاللہ ان پراکسیز کا خاتمہ کریں گے, بھارت کو پوری دنیا کے سامنے ایکسپوز کریں گے, اور انشاءاللہ ان کی جو وہ آپ کہہ سکتی ہیں کہ جو ان کی مین لائن ہے, انشاءاللہ اس لائن کو ہم انشاءاللہ کاٹیں گے انشاءاللہ. سر اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کہ مطلب اس طرح کے واقعات کرنا, جیسے کہ ابھی تک بلوچستان میں جو ہے وہ 33 بڑے حادثات جو ہیں وہ ہو چکے ہیں, اس میں کافی ہماری شہادتیں بھی ہوئی ہیں, چاہے وہ بچوں کی ہوئی ہیں, چاہے وہ جو سویلینز ہیں ان کی ہوئی ہیں, اور ہمارے جو پاک فوج کے جو جوان ہیں ان کی شہادتیں ہوئی ہیں. تو آپ کیا کہتے ہیں کہ مطلب بلوچستان میں صرف ایک بدامنی پھیلائی جا رہی ہے, یا عدم استحکام کو بھی خراب کرنے کی کوشش ہو رہی ہے, یا پھر جو اسٹریٹجک ہے اس معاملے میں مطلب یہ چیز آگے تک جا سکتی ہے؟ کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں, بلوچستان میں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ بلوچستان کی عوام نے, بلوچستان کے سویلینز نے, بلوچستان کے معصوم بچوں نے, اور سب سے بڑھ کر میں کریڈٹ دوں گا فوج پاکستان نے بے شمار قربانیاں دی ہیں. جب سے دہشت گردی کی جنگ بلوچستان کا اس نے رخ کیا ہے, بلوچستان میں پراکسیز آ کر ایکٹیو ہوئی ہیں, ہمارے بلوچستان کے لوگوں کی بہت قربانیاں ہیں, اور میں سلام پیش کروں گا بلوچستان کے لوگوں کو. نہ وہ ڈرے, نہ وہ جھکے, نہ وہ ان سے بلیک میل ہوئے. ان پراکسیز نے, دہشت گرد تنظیموں نے بلوچستان کی عوام کو ڈرانے کی بہت کوشش کی. بلوچ نسل کشی کی طرف گئے. جو بلوچ پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگاتا تھا, اس بلوچ کو انہوں نے غدار کہہ کر اس کو شہید کیا. اور لیکن دیکھیں پھر بھی کوئی جو ہے بلوچ ان کے سامنے نہ جھکا نہ ڈرا. ان کا لدم تنظیموں کو ہر بلوچ نے چیلنج کیا. آج بھی آپ دیکھیں بلوچستان کے کونے کونے میں, بلوچستان کے چپے چپے میں پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگایا جاتا ہے, ان پراکسیز کو چیلنج کیا جاتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان پراکسیز کا جو پورا جو ان کی جو توجہ تھی, ان کا فوکس تھا, ان کا ٹارگٹ تھا, ان کا ایم تھا, وہ یہی تھا کہ بلوچستان کے حالات کو خراب کرنا ہے, بلوچستان میں بے امنی پھیلانی ہے, بلوچستان سی پیک ہمارا کامیاب ہونے جا رہا تھا اسے ناکام کرنا ہے, ریکارڈک اور سندک کو ناکام کرنا ہے. بلوچستان کے جو جیو اسٹریٹجک جو معاملات ہیں انہیں جو ہے دنیا کے سامنے اس طرح سے پیش کرنا ہے کہ بلوچستان ایک پرامن علاقہ ہی نہیں ہے, بلوچستان جو ہے ایک پرامن صوبہ ہی نہیں ہے. لیکن الحمدللہ بلوچستان کے عوام کی قربانیوں کے بعد, بلوچستان کے عوام کے حوصلوں کے بعد, اور سیکیورٹی فورس کی محنت کے بعد, جس طرح سیکیورٹی فورسز نے یہ فتنۃ الہندوستان, فتنۃ الخوارج کے جو سازشوں کو ناکام بنایا ہے, اس کے بعد دشمن کی تمام سازشیں ناکام ہو گئی ہیں. لیکن اس میں تو کوئی دو رائے ہے ہی نہیں, اس کے پیچھے ہماری ملک دشمن قوتیں انوالو تھیں. وہ نہیں چاہتی تھی بلوچستان میں امن آئے, بلوچستان میں استحکام آئے. وہ بلوچستان کا استحکام خراب کرنا چاہتی تھی, وہ ڈسیبل کرنا چاہتی تھی. بلوچستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے بڑی پلاننگ ہوئی ہے. یہ پلاننگ کوئی ایک دو دن کی پلاننگ نہیں تھی, یہ برسوں کی پلاننگ ہے, یہ سالوں کی پلاننگ ہے. بھارت نے بلوچستان کے حالات خراب کرنے کے لیے اتنا پیسہ لگایا جس کا آپ تصور نہیں کر سکتی ہیں. لیکن الحمدللہ بھارت شکست کھا رہا ہے, بھارت کو آگے بھی شکست ہوگی, ان پراکسیز کا خاتمہ ہوگا انشاءاللہ. بلوچستان ترقی کرے گا, پاکستان ترقی کرے گا. بابر صاحب اس بارے میں کیا کہتے ہیں کہ دیکھیں ایک تنظیم سمجھیں, یا مطلب جو لوگ تحریک کی شکل میں نکلتے ہیں, جو PYC ہے, جو کہ ہم سب کو پتہ ہے کہ وہ ایک فنڈڈ ایک آرگنائزیشن ہے جو کہ بلوچستان میں اس طرح کے کام کریں یا تحریکی وغیرہ جو چلاتے ہیں, ان کی خاموشی, یا پھر بلوچ قوم جتنے بھی سرپرست لوگ ہیں ان کی خاموشی, آپ کو نہیں لگتا کہ مطلب یہ لوگ بھی وہاں سے ملے ہوئے اور وہ اپنی خاموشی کے تحت جو ہے وہ میسج پہنچا رہے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں؟ دیکھیں اس معاملے میں بڑا کلیئر ہوں, اور میں بڑا کلیئر ویژن اس پر دیتا ہوں کہ یہ جو BYC ہو یا اس طرح کی جتنی بھی تحریکیں ہوں, یہ فتنۃ الہندوستان کے پولیٹیکل ونگ ہیں. یہ فتنۃ الہندوستان کے پولیٹیکل ونگ ہیں, یہ انہیں پولیٹیکل سپورٹ دیتے ہیں. اگر کسی دہشت گرد کو مارا جاتا ہے, یہ ان کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں, گیدر ہوتے ہیں, مظاہرے کرتے ہیں, ان کے ساتھ سمپتیز کرتے ہیں. یہ جو ہے نا بڑی انسانیت کی بات کرتے ہیں, بڑے حقوق کی بات کرتے ہیں. لیکن آپ کو پتہ ہے یہی لوگ جو ہے ان کے جو معصوم شہری جو مرتے ہیں ان کی پلاننگ میں اور ان کے جو ہے نا قتل عام میں ملوث ہوتے ہیں. ابھی ایک لڑکے کو اٹھایا ہے سریاب روڈ سے, ہمارا ایک پولیس کا SI تھا, بہادر لڑکا تھا, جس کی یاسر تنولی اس کا نام تھا, جس کی جو ہے نا کچھ دنوں پہلے شادی ہوئی تھی. اس کو جو ہے نا دہشت گردوں نے جا کے سریاب روڈ پر ٹارگٹ کیا, قتل کیا. اب جب اسے اٹھایا, اس کو جب دہشت گردوں کے خلاف کارروائی ہوئی, انٹیروگیشن ہوئی, انویسٹیگیشن ہوئی, اس میں جو لڑکا گرفتار ہوا ہے, آپ کو پتہ ہے اس کی ایک چھوٹی سی بہن سارے دن آ کر فوج پاکستان اور ریاست پاکستان کے خلاف جو ہے نا سوشل میڈیا پہ ٹک ٹاکس بناتی ہے, ویڈیوز بناتی ہے, نفرت پھیلاتی ہے.
प्रोटेस्ट में शरीक होती है और बड़ा जो है ना वो सिंपैथीज लेने की, हमदर्दियां लेने की कोशिश करती है कि हमारे साथ गलत हो रहा है, हमें स्कूल नहीं जाने दिया जा रहा, हम रोडों पर बैठे हुए हैं, लेकिन उसका भाई इस जो हमारे ऑफिसर्स की टारगेट किलिंग में मुलविस था। तो ये जो है ना फितनतुल हिंदुस्तान का पॉलिटिकल विंग है, ये इनकी तरफ से जो है जब जो लोग इनके जलसों में आते हैं वो इनको फंडिंग करते हैं, जो इनकी गैदरिंग में आते हैं, इनके प्रोटेस्ट में आते हैं, इनके एहतजाज में आते हैं। और देखिए मैं हमेशा एक बात कहता हूँ, BYC जो है उसका क्या काम है कि वो जाए अस्पतालों से दहशतगर्दों की लाशों को उठाए, उसका क्या काम है कि वो बलूचिस्तान की आवाम को, आप भी बलूचिस्तानी है, मैं भी बलूचिस्तानी हूँ, हमें तकलीफ दे, हमारे रास्ते बंद करे, अपने जो है ना सो कॉल्ड मिसिंग पर्सन दहशतगर्दों के लिए रोड बंद कर देते हैं, नेशनल हाईवेज बंद कर देते हैं, बलूचिस्तान से मरीज ट्रैवल कर रहे होते हैं दूसरे सूबे, उन्हें तकलीफ होती है, हमारी बिजनेसमैन कम्युनिटी को तकलीफ होती है। तो मैं ये समझता हूँ ये फितनतुल हिंदुस्तान के विंग्स हैं और इन्हें जो है इसीलिए एक्टिव किया गया है, इनकी फंडिंग होती है। दूसरी बात, सोशल मीडिया पर आप देखें, जब इंडिया से कोई ट्रेंड चलता है, इंडिया से कोई चीज़ वायरल होती है, वही चीज़ आप देखेंगे BYC की लीडरशिप उसको फॉलो कर रही होती है। उसी ट्रेंड के अंदर अगर आप अंदर जाएं, आप उसको अंदर देखें, थोड़ा उसको डिटेल में देखें, उसी चीज़ को जो है ना BYC की लीडरशिप जो है आगे वायरल कर रही होती है। तो BYC को भी सारी इंस्ट्रक्शंस जो है वो हिंदुस्तान से मिलती है, इनके जो आका बैठे हुए हिंदुस्तान में वो सारी इनको इंस्ट्रक्शंस दे रहे होते हैं, सारी इनको स्ट्रेटजी बना रहे होते हैं, और ये इनकी कठपुतलियाँ हैं जो यहाँ पर इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर रही होती हैं। बिल्कुल, जो इनके अकाउंट्स हैं, जो इनके हैंडलर्स हैं, जिस तरह अकाउंट को वो चला रहे होते हैं, जिस तरह ट्रेंड पे चल रहे होते हैं, उनमें बलोच भी हैं, उनमें जितने इंडियंस हैं, चाहे वो जर्नलिस्ट हैं, चाहे वो उनकी आवाम है, वो सब मिलके ये चीज़ जो है वो चला रहे हैं। बाबर साहब, आप क्या समझते हैं कि मतलब जिस तरह जो टेररिस्ट है जिन्होंने सरेंडर किया, सरफराज अहमद बंगुलज़ई थे, गुलजार इमाम, इस तरह के लोग, और नजीबुल्लाह थे, ठीक है। अब आती है हमारी ख़वातीन की बात, जैसे अदीला बलोच थी, ठीक है, वो तो मतलब पढ़ने से पहले जो है वो उसको गिरफ्तार कर लिया था, और मतलब जो चीज़ें थी एक्सप्लोजन वगैरह वो सारी उससे रिमूव करके फिर उन्होंने बयान भी दिया था। इस तरह की बच्चियाँ जो कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी बात हुई, और हम सबको पता है कि मतलब अगर वो इस तरफ आती भी हैं तो उनको प्रॉपर ब्लैकमेल किया जाता है, ठीक है, और उनके साथ हरेसमेंट होती है, उसके बाद उनको यहाँ पे ला के उनसे इस तरह की कार्रवाइयाँ होती हैं। मतलब ये चीज़ अगर एक बलोच तहजीब को देखें या चीज़ों को देखें तो मतलब वो चीज़ें इनको ज़ेब देती है कि मतलब अभी फीमेल्स को आके ब्लैकमेल करके उनको सुसाइड बॉम्बर्स बनाएंगे। देखिए, बेटियां और बहनें तो सबकी सांझी होती हैं, बेटियां और बहनें तो सबकी जो है ना बहुत काबिल इज़्ज़त होती हैं, काबिल एहतराम होती हैं। हमारा जो बुज़दिल दुश्मन है वो बहुत कमज़र्फ़ और बहुत बेगैरत है। उसने जो है क्या किया, हमारी बहनों को, जैसे कि आपने जिक्र किया गुलजार इमाम शंबे का, आपने जिक्र किया सरफराज बंगुलज़ई का, आपने जिक्र किया नजीबुल्लाह का, ये इन्हीं कलदम तंजीमों के कमांडर्स थे। जब ये पहाड़ों पर गए, इन्होंने मासूम लोगों का कत्लेआम किया, बाद में इनको इदराक हुआ इस बात का, बाद में इन्होंने इस चीज़ को रियलाइज़ किया कि हम जो कर रहे थे गलत थे, ये कोई बलूचियत की हक़ नहीं है, ये कोई बलोचों के हकूक़ की जंग नहीं है, ये डॉलर्स की हक़ है, ये डॉलर्स की जंग है, ये डॉलर्स का जो है ना वजह से ये सब कुछ हो रहा है, ये मफादात की जंग है। उन्होंने इस चीज़ को रियलाइज़ किया और वो वापस आए, उन्होंने सरेंडर किया, उन्होंने माफ़ी मांगी। जहाँ तक अदीला बलोच की आपने बात की, अदीला बलोच का भी ब्रेन वॉश किया गया था, उसे हिरास किया गया था। उसको हिरास करने वाले को अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने जहन्नुम वासिल कर दिया, लेकिन उसने उसको कितना ब्लैकमेल किया था ये वो मेरी बहन जानती है, उसका खुदा जानता है। उसको हिरास करके, ब्लैकमेल करके, उनकी ऐसी वीडियोज़ बनाकर, नाजीबा वीडियोज़ बनाकर जिनका मैं जिक्र भी नहीं कर सकता, उन्हें कहा गया कि आप जाकर सुसाइड बम करें। लेकिन वो टाइम पर हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने उन्हें ट्रेस कर लिया। जब उसके बाद वो आई प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो उनकी फैमिली, उनका ख़ानदान रो कर ये बता रहा था कि कैसे हमारी बच्ची को इस्तेमाल किया गया। ये बगैरत दुश्मन, ये कमज़र्फ दुश्मन, ये बुज़दिल दुश्मन हमारी माओ बहन बेटियों को इस्तेमाल करता है। आप देखें, कोई भी वाक़या हो, महल बलोच का वाक़या हो या कोई और इस तरह का वाक़या हो जिसमें इन्होंने ख़वातीन फीमेल को यूज़ किया हो, इस तरह यूज़ करते हैं कि उन्हें ब्लैकमेल करते हैं, उन्हें हिरास करते हैं। पश्तून बलोच कल्चर में ख़वातीन की बहुत अहमियत है। अगर आप किसी को कत्ल भी कर दें और अगर कोई खातून उसके घर पर कुरान लेकर जाए और माफ़ी की तलबगार हो, तो यहाँ पर तो सैकड़ों कत्ल माफ़ कर दिए जाते हैं। आप उठा कर देखें बलोच तारीख़, बलोचों की तो इतनी बेहतरीन सकाफ़त है, बलोचों का तो इतना बेहतरीन कल्चर है। बलोच कल्चर में तो खातून को घर से बाहर नहीं निकलने दिया जाता, उसे पर्दे में दिया जाता है। इसी तरह सेम पश्तून कल्चर में भी ख़वातीन की बड़ी इज़्ज़त है, ख़वातीन के लिए पर्दे का हुक्म हमारा इस्लाम भी देता है। ये तो बुज़दिल दहशतगर्द है, इनका जो फितना है वो फितनतुल हिंदुस्तान का मकसद है इनका। ये फितनतुल हिंदुस्तान के मकसद को, फितनतुल ख्वारिज के मकसद को कामयाब करना चाहते हैं। इनका कोई विजन नहीं है, इनका कोई नैरेटिव नहीं है, इनका कोई जो है ना इस तरह की बात नहीं है जिससे बंदा मुतमईन हो सके। ये सिर्फ दहशतगर्दी फैलाते हैं, या हमारी ख़वातीन को, बच्चियों को, हमारी बहनों को ब्लैकमेल करते हैं, उनको हिरास करते हैं, उसके बाद उनकी वीडियोज़ बनाकर उन्हें मजबूर करते हैं कि वो जाकर जो है ना खुद कुछ धमाका करें। क्योंकि हमारी उन बच्चियों को, बहनों को इतना ये इस्तेमाल कर चुके होते हैं, सॉरी टू से, इतना हिरास कर चुके होते हैं कि उनके पास कोई और
اور آپشن نہیں ہوتا تو وہ اپنی زندگی کی اپنی بقا جو ہے وہ موت میں ڈھونڈتی ہیں اور جا کر اس طرح سے ان کے ہاتھوں استعمال ہوتی ہیں. ڈاکٹر صاحب لاسٹ کوشچن آپ سے کرنا چاہوں گی, انڈیا کو, بھارت کو بلوچستان کتنی کیوں پڑی ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ مطلب ان کے دیکھیں اپنی بھی علیحدگی کی تحریکیں جو ہیں وہ چل رہی ہوتی ہیں, ان کی اپنی علیحدگی کی تنظیمیں بھی ہیں, ٹھیک ہے, وہ سائٹ پہ کر کے بس ان کو صرف بلوچستان کی پڑی ہے کہ بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے, بلوچستان کی جو ہاٹ ایشوز ہیں, بلوچستان میں کوئی بھی ایسی چیز خود کروا کے اس کو ہائی لائٹ کر کے بس 24 گھنٹے اگر دیکھیں کہ ان کی ہیڈ لائنس پہ بلوچستان بلوچستان بلوچستان. دیکھیں اس میں جو ہے 3 وجوہات ہیں. پہلے تو ہمارا جو کمزور دشمن ہے اس کا یہ نیریٹو ہے, اس کا یہ موٹو ہے کہ نہ میں نے خود سونا ہے نہ اپنے پڑوسی کو سونے دینا ہے, نہ میرے اپنے ملک میں امن ہے, اس کو پتہ ہے کہ اس کے ملک میں امن نہیں ہے, اس کے ملک میں علیحدگی کی جو تحریکیں ہیں وہ چل رہی ہیں, صرف ایک جگہ پر نہیں 20 جگہ پر جو ہے بھارت میں علیحدگی کی تحریکیں چل رہی ہیں. تو ہمارا دشمن بھی یہی چاہتا ہے کہ وہ پاکستان کو ڈسٹرب کرے. اسے پتہ ہے کہ بلوچستان پاکستان کا مستقبل ہے, بلوچستان میں بہت کرنٹ ہے, بلوچستان میں بہت اللہ پاک نے اسے قدرتی معدنیات سے مالا مال کیا ہے, تو وہ اس لیے جان بوجھ کر بلوچستان کے حالات خراب کرتا ہے. پھر دوسرا, ہماری آپ جسے بولیں کہ ہمارا جو صوبہ ہے وہ جیوگرافکلی ایریا وائز سب سے بڑا صوبہ ہے اور ہمارے ساتھ 2 ملکوں کے بارڈرز لگتے ہیں, ایک ایران کا بارڈر لگتا ہے, ایک افغانستان کا بارڈر لگتا ہے. تو ہمارے اندر دخل اندازی در اندازی کرنا بلوچستان میں بڑا آسان ہے. وہ اپنے ایجنٹس کو پلانٹ کرتا ہے, اسے پتہ ہے کہ افغانستان میں ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو پیسے کے خاطر, جو ڈالرز کے خاطر, جو مفادات کے خاطر بلوچستان کے حالات خراب کریں گے, تو وہ وہاں سے لوگوں کو پلانٹ کرتا ہے, پلانٹ کر کے یہاں پر بھجواتا ہے. ہندوستان نے بلوچستان پر اس لیے فوکس کیا ہوا ہے, میں آپ کو کھل کر کہوں گا کہ وہ نہیں چاہتا کسی پیک کامیاب ہو, وہ نہیں چاہتا کہ ہمارا سندک پروجیکٹ کامیاب ہو, وہ نہیں چاہتا ہمارا ریکارڈک پروجیکٹ کامیاب ہو, وہ نہیں چاہتا کہ بلوچستان کے لوگ ترقی یافتہ ہوں, اس لیے اس نے بلوچستان کو فوکس کیا ہوا ہے. دیکھیں ہندوستان میں جتنے مسائل ہیں اس ٹائم دنیا میں کسی ملک میں اتنے مسائل نہیں ہیں. وہاں پر 60 کروڑ لوگ جو ہے نا غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں, جن کے پاس کھانے کے لیے نہیں ہے, جن کے پاس پینے کے لیے نہیں ہے, جن کے پاس صحت کی کوئی سہولیات نہیں ہے, جن کے پاس جو ہے نا اچھی تعلیم کی کوئی سہولیات نہیں ہے. لیکن بھارت کا فوکس سارا بلوچستان میں ہے. وہ ہم سے جیلس ہے, وہ ہم سے ڈرتا ہے, اسے پتا ہے کہ اگر بلوچستان میں سی پیک کامیاب ہو گیا, بلوچستان کے لوگ ترقی یافتہ ہو گئے, بھارت کا دنیا سے نام و نشان ہی مٹ جائے گا. اس لیے بھارت جان بوجھ کے یہ کرتا ہے. اور اسے سب سے جو اہم بات میں آپ کو بتاتا چلوں, اسے پتا ہے کہ بلوچستان پاکستان کا مستقبل ہے. بلوچستان پاکستان کو آگے انشاءاللہ ساؤتھ ایشیا کا ٹائیگر بنائے گا. انشاءاللہ بلوچستان پاکستان کو پوری دنیا میں ایک منفرد مقام دلائے گا. اس ڈر سے بھارت بلوچستان میں اس طرح کی کاروائیاں کرتا ہے. سر تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ کہ آپ آئے, آپ نے اپنی اچھی باتیں شیئر کی اور اپنا پوائنٹ آف ویو شیئر کیا, اور جس طرح بلوچستان کے حالات ہیں اور جس طرح آگے کی صورتحال ہے, انشاءاللہ اس پہ سب مل کے کام کریں گے, کیونکہ ہماری افواج پاکستان کے جوان بھی کام کریں. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. ناظرین, جہاں پہ بلوچستان کی بات ہو رہی ہے اور جو پریس کانفرنس کی بات, جو سوالات اٹھے ہیں, جو چیزیں جو ہیں وہ بے نقاب ہوئی ہیں اور جو چیزیں سامنے آئی ہیں, تو بالکل انڈیا جو ہے وہ بری طرح ایکسپوز ہو گیا ہے. اور آپ سب کو ناظرین بتاتی چلوں کہ ابھی جو ایک جنگ ہوئی تھی بھارت کی اور پاکستان کی, اس میں ایک فگر تھا جیسے کہ میر یار بلوچ, ٹھیک ہے. اس طرح کے لوگ جو ہوتے ہیں وہ بلوچستان میں بیٹھ کے یا کہیں پہ بھی بلوچستان کی صوبے میں بیٹھ کے وہ چیزیں جو ہے وہ کرتے ہیں, کیونکہ ان کو انسٹرکشنز جو ہیں وہ انڈیا سے آ رہی ہوتی ہیں کہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے اور مزید آپ لوگوں نے کس طرف بڑھنا ہے, اور ان کو انسٹرکشن دی جاتی ہیں. تو وہ کافی بڑا سرگرم ان کا کارکن جو ہے وہ رہا ہے, اور بڑا سرگرم ایکٹیوسٹ جو ہے وہ رہا ہے. آپریشن جو سندور تھا اس میں ان کی کافی کنٹریبیوشن تھی. تو اس طرح کے لوگوں کو جڑ سے پھینک دینا چاہیے, اور انشاءاللہ اس پہ کام ہو رہا ہے. اللہ کے حکم سے بلوچستان جو ہے وہ ایک خوشحال بلوچستان ہوگا, اور جس کا ہم سب نے خواب دیکھا ہے, اور آگے سب بہتر ہوگا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ سب سے ملاقات ہوتی ہے. جی اللہ حافظ.